बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। जी हाँ, पूरी शरीफ फैमिली में एक ज़बरदस्त किस्म का शिफ्ट आ गया है। जो काम शहबाज शरीफ और उनके बेटे करते थे, अब नवाज शरीफ और उनके बेटों ने करने की ठान ली है। नहीं तो वरना आज परेड ग्राउंड में नवाज शरीफ साहब खुद ज़रूर मौजूद होते। उनकी गैर मौजूदगी भी बहुत से इशारे दे रही है। जब पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातें उधर हैं, तमाम पार्लियामेंटेरियन उधर मौजूद हैं, वहाँ नवाज शरीफ साहब क्यों नहीं है? दावत का मसला है या आमद का मसला है? मेरे पास बहुत ज़बरदस्त हक़ाइक़ सामने आए हैं मेरे, वो मैंने आपके साथ शेयर करने। बिल्कुल बड़े मियाँ दूसरी तरफ निकल गए हैं जी। आर्मी चीफ़ और प्राइम मिनिस्टर की मौजूदगी में आसिफ अली ज़रदारी साहब ने दिल की बात की है जी। बल्कि अब ये कि आर्मी चीफ़ की मौजूदगी में की है, वो बात भी बड़ी मानी खेज़ है। और 23 मार्च का मौका, और ऑल्दो उनकी गुफ्तगू में उनकी सेहत की ख़राबी का अंसर बहुत ज़्यादा नज़र आ रहा था। उस पर मैंने आपसे बात करी। शेर अफजल मरवत साहब ने उड़ता तीर क्यों अपनी तरफ मोड़ा है इस बार फिर, और सारी तनकीदों का रुख अपनी तरफ दोबारा कर लिया। विद इन पार्टी के अंदर वो एक दूसरी वॉइस को क्रिएट करके बैठे हुए हैं। तो ये सारी चीज़ें करते हैं। तो सबसे पहले मैं वो चीज़ें ले लेते थे शेर अफजल मरवत साहब से ना, कि पूरी दुनिया एक तरफ होती है, वो बिल्कुल एक तरफ आ जाते हैं। पूरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक नैरेटिव के ऊपर चल रही होती है, उनका सोशल मीडिया चल रहा है, तो शेर अफजल मरवत साहब कहते हैं नहीं, मेरी अभी तक डिस्कस नहीं हो रहा, चले मुझे डिस्कस कर ले। या तो खामोश रहते बेहतर था। अब जब बोले तो भाई वाकई वो तीर जो हवा में उड़ रहे थे, उन्होंने कहा भाई हेलो तीर भाई, मैं इधर हूँ, आ जाए ज़रा मेरे पास। तो पूरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ शाहिद आफरीदी के ख़िलाफ़ इस वक्त चल रही है ना। 9 मई की कोई स्टेटमेंट के हवाले से वो चलना चाहिए, नहीं चलना चाहिए, गलत है, सही है, मेरा ये मौजू नहीं है। इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, उनके सोशल मीडिया की तमाम टीमें, उनके ऑफिशियल अकाउंट्स, बहुत सी चीज़ें ना रिस्पॉन्ड कर रही हैं। तो शाहिद अफरीदी साहब के साथ जारी बात है, वो ज़िद में भी हो गया काम। उनके साथ पूरी नून लीग है। मैं पटवारी की टर्म कभी इस्तेमाल नहीं मैंने की, लेकिन बस वो भी पूरी सोशल मीडिया की टीम शाहिद अफरीदी साहब के साथ है। तो एक अजीब सा कड़मस है ना। तो अब ये वाली जो एपिसोड में ना, शेर अफजल मरवत साहब या तो खामोश रहते, उन्होंने अचानक बीच में कूदे और बिल्कुल मुख्तलिफ लाइन ली है। और लाइन भी ली, फिर मैं बोलूँ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सोशल मीडिया टीम के सामने टिकना नहीं, इतना आसान काम नहीं है। बड़ी बड़ी पॉलिसी, बड़े बड़े यू टर्न करवा दिए इन्होंने। यार तगड़े लोग हैं, बहुत तगड़े लोग हैं। तो वो उन्होंने बिल्कुल साइड लेके ना मुख्तलिफ लाइन लेते हुए शाहिद अफरीदी के साथ आके खड़े हो गए। पूरी जमात किसी और तरफ चली, उसकी सोशल मीडिया टीम किसी और तरफ चली हुई है। उसके प्यार करने वाले सोशल मीडिया के, इमरान खान साहब से मोहब्बत करने वाले, और 9 मई के केस पे वैसे ही इनका ज़ख्म है, उसमें शाहिद अफरीदी की स्टेटमेंट को ना बहुत ज़्यादा उसके साथ अटैच किया जा रहा है। तो शेर अफजल मरवत साहब ने बिल्कुल मुख्तलिफ नैरेटिव लिया, मुखालफत दी है। शेर अफजल मरवत साहब ने कहा है कि शाहिद अफरीदी ने 9 मई के एक मुबैना बयान की वजह से उनके खिलाफ एक मुहिम चल रही है। मैंने शाहिद अफरीदी के ख़िलाफ़ ख़ुद से मंसूब चंद बयानात भी देखे, इसलिए मैं झूठी ख़बरों की तरदीद करनी चाहिए और मैं वो कर रहा हूँ। शाहिद अफरीदी की तरफ से ऐसा कोई बयान नहीं आया। अबे भाई, शाहिद अफरीदी को तरदीद देने देना, आप दे रहे हैं। ऐसा कोई बयान नहीं आया। वो एक लिविंग लेजेंड है। ओके, वो एक लिविंग लेजेंड है। वो एक पश्तून अफरीदी हैं जो पाकिस्तान का हीरो है। मैं अफरीदियों की बहुत सी खूबियों की वजह से उनकी इज़्ज़त करता हूँ। शहरियार अफरीदी और शाहिद अफरीदी मेरे हीरो हैं। और मैं जानता हूँ शाहिद अफरीदी के दिल में इमरान खान का एक ख़ास मकाम रखते हैं। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों की लफ्ज़ इस्तेमाल किया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग अपना प्रोपेगेंडा ना करें, और इस प्रोपेगेंडे के ज़रिए अपने ज़ाती स्कोर को कुछ लोग सेटल कर रहे हैं, वो ना करें। मेरी पीटीआई की मीडिया टीमों से गुजारिश है कि शाहिद अफरीदी के बारे में अच्छी बातें फैलाएं। मैं मुस्तकबिल में भी ये रद्द-ए-अमल देता रहूँगा। और उसके बाद तोपों का रुख हो गया है शेर अफजल मरवत साहब की तरफ। और बात जो शेर अफजल मरवत साहब के साथ जो हो रही है ना, भाई खामोश रहते थोड़ी देर, क्या था आपको, थोड़ी देर खामोश रहते, खुद ही चीज़ें ठंडी हो जानी थी। उधर फिर पूरी अब जिद बन गई। जब पीटीआई नून लीग आ गई तो कोई, और जब उनके साथ सारी की सारी नून लीग की सोशल मीडिया शायद अपने के साथ खड़ी हो गई है, तो आप तो थोड़ी देर ज़रा खामोश रहे। मगर मैं क्या करूँ, वो इसमें भी बहुत खुश होंगे, ये भी मैं आपको बता दूं। शेर अफजल मरवत साहब, सदर आसिफ अली जरदारी साहब ने एक अच्छा जैसे दिया। चेस की तकरीर में उनकी जो आज परेड ग्राउंड में वो कर रहे थे, उसमें उनकी ज़ुबान में बहुत लुकमत थी। उनकी सेहत के हवाले से, उनकी अटेंटिवनेस के हवाले से, उनकी ज़ुबान लहजे की खनखनाहट के हवाले से बहुत से सवालात हैं। हम किसी और वक्त उससे बात करेंगे कि उनकी हालत इतनी
عمدہ ان کی صحت نہیں لگ رہی نا. تو انہوں نے کچھ اہم باتیں اور اشارے دی ہیں جس پر نا پولیٹیکل سٹیک ہولڈرز اور سیاسی تجزیہ کار کہہ رہے ہیں کہ جب انہوں نے یہ بات کی تو ان کو خود اس پہ انیشیٹو لینا چاہیے, ان کو آگے بڑھنا چاہیے, بلکہ اس کام کا آغاز انہیں خود کرنا چاہیے. پرائم منسٹر بھی تھے اور غیر ملکی مندوب بھی تھے, آرمی چیف, جی ہاں وہ اس تقریب میں موجود تھے. تو آصف علی زرداری صاحب نے اپنے خطاب میں کہا کہ تمام سٹیک ہولڈرز وطن عزیز کی سلامتی, استحکام, ترقی و خوشحالی کے لیے مل کر کام کریں. بڑی پرو ڈیموکریٹک ان کی یہ اپروچ تھی. اور اس کا مطلب زرداری صاحب, پیپلز پارٹی صاحب یہ چاہتے ہیں کہ عمران خان صاحب کے لیے ان کے لیے کوئی نرم گوشہ ہے. جو اس وقت میں نے اس سٹیٹمنٹ کے بعد لوگوں سے سنا وہ کیا, اچھی بات ہے. ویسے بھی نیکسٹ جو پیج ہے نا, نیکسٹ جو چیپٹر ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کا ہے, چاہے وہ 6 مہینے بعد ہے یا 8 مہینے بعد ہے. تو اگر عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ 5-6 مہینے بعد تک میں اندر رہوں, 5-6 مہینے سے زیادہ یہ حکومت نہیں چلے گی, تو اس کا مطلب ہے پیپلز پارٹی کہیں اس کو اسٹینڈ لے گی تو لے گی. اس کے علاوہ تو یہ ہونا ممکن ہی نہیں ہے نا. تو مگر ڈیڈ لاک ہے نا, مزے کی بات ہے, ڈیڈ لاک میں مانس عمران خان ہے, وہ ہو نہیں سکتا, وہ ہو نہیں سکتا, سب کچھ ختم ہے نا. تو وہ اپنی جگہ پر ہے, وہ کبھی ہونے نہیں دیں گے. لیٹس سی. لیکن بہرحال کافی میچور سٹیٹمنٹ تھی آصف علی زرداری صاحب کی. 23 مارچ کو یوم پاکستان تھا, تو پاکستان والی بات یہی بنتی تھی. رانا ثناء اللہ صاحب والی ہماری بات درست ہوگی جی, میں نے کہا تھا ایف آئی آر ہونی ہے ان کے اوپر, اور ان کی سٹیٹمنٹ اتنی اگریسو تھی. کور کمیٹی کا اجلاس ہوا جی, ورچوئل اجلاس ہوا تھا. اس کے بعد اس کے ممبر ہیں جی نعیم حیدر پنچوتا صاحب, انہوں نے بتایا کہ رانا ثناء اللہ صاحب کی اس گفتگو پر مشاورت ہوئی ہے جس پر انہوں نے کہا تھا کہ عمران خان ہی بیسکلی جڑ ہے, وہی مسئلہ ہے, ان کی ہستی ہی مسئلہ ہے. تو نعیم حیدر نے ٹویٹ کر کے بتایا کہ کور کمیٹی میں رانا ثناء اللہ پر عمران خان کے خلاف جان سے مارنے کی بکواسیات پر مقدمہ درج کروانا چاہیے, اس پہ بات ہوئی ہے جی. اور پھر انہوں نے فیصلہ آباد کا ڈاکو اور یہ سب چیزیں انہوں نے بولی. انہوں نے کہا ہمارے لیڈر پر پہلے بھی یہ حملہ کروا چکے ہیں, اب ان کی کسٹڈی میں ہی عمران خان صاحب قید ناحق میں ہیں, لہٰذا ہمیں ان سے اچھی امید نہیں ہے نون لیگ سے, اور یہ اسے یعنی رانا ثناء اللہ صاحب کو گرفتار کر کے حوالات میں ڈالا جائے اور ان سے تفتیش کی جائے کہ پچھلے حملوں میں اور مزید سازشوں پر کیا کردار ہے, اور تمام کرداروں کے خلاف کارروائی کی جائے. بہرحال میں نے آپ کو بتایا کہ کے پی کے میں سے ہی ایف آئی آر درج ہوگی ہی ہوگی. دوسری بات, اب میں آ جاؤں گا شریف فیملی کی شفٹنگ کے حوالے سے. بڑے میاں صاحب دوسری طرف جو نکلے, نواز شریف صاحب نا, اور بڑی زبردست انٹرسٹنگ سی شفٹنگ ہے. تو شریف خاندان میں نا جو کام پہلے شہباز شریف صاحب کرتے تھے نا, کاروبار سنبھالتے تھے, ان کے بیٹے کاروبار سنبھالتے تھے, وہی حمزہ جو تھے وہ نواز شریف صاحب کی اولاد بنے ہوئے تھے ان کی شاگردی میں. تو اب وہ کام نا جو شہباز شریف اور ان کے بیٹے کرتے ہیں وہ نواز شریف صاحب اور ان کے بیٹوں نے کرنا شروع کیا. بیٹے آپ کو پتہ آج کل پاکستان آئے میں, اور نواز شریف صاحب نے اب وہ کاروباری والے معاملات جو ہیں وہ اب ٹیک اپ کری, کیونکہ ٹیکنیکلی وہ سیاست سے ریٹائر ہو چکے ہیں. کیونکہ صبح جو میں نے آپ کو چیزیں کچھ پچھلے ولاگ میں بتائی تھیں اس سے صاف اندازہ ہے کہ ان کا 3 مہینے کا ریٹرن ٹکٹ جس حساب سے ہے, اور بقول نجم سیٹھی صاحب کے کہ دوسری بار ان کو میسج بھیجا کہ بس اب آپ نے انوالو نہیں کرنا, ہم ان کے ساتھ کھڑے اور ہم خود ہی دیکھ لیں گے, آپ نے اب کہیں نہیں بیچ میں فرائی کرنی. تو یہ چیزیں تو ہو چکی ہے. تو اب ٹیکنیکلی تو ریٹائرمنٹ ہے, تو اب پرائم منسٹرشپ شہباز شریف صاحب سنبھال رہے ہیں. تو اب یہ ہوا ہے کہ آج نواز شریف صاحب مانگا منڈی گئے ہیں اور اپنی حدیبیہ پیپر ملز کے پاس, سنا بند ہے کافی عرصے سے, لیکن اس کو ری ویمپ کرنے کے لیے 1.5-2 گھنٹہ وہ وہاں رہے ہیں, بریفنگ لی ہے, اور دوبارہ کاروبار میں دلچسپی لینا انہوں نے شروع کر دیا ہے. تو وہی مطالبہ کہ آپ ذرا سائڈ پہ رہ لیں, اس پہ عمل ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے, کیونکہ اس کی ایک بڑی نشانی صبح کی پریڈ گراؤنڈ بھی تھی. زرداری صاحب ادھر موجود ہوں چلے صدر پاکستان کی حیثیت سے, شہباز شریف صاحب ادھر موجود ہوں پرائم منسٹر پاکستان کی حیثیت سے, آرمی چیف ادھر موجود ہوں آرمی چیف کی حیثیت سے. تو پاکستان کو نواز دو, چلے بھائی پارلیمنٹیرین کی حیثیت سے نواز شریف صاحب کو ادھر ہونا چاہیے تھا, بھائی کو کہنا چاہیے تھا میرا بڑا بھائی ادھر موجود ہونا چاہیے. بھائی یوم پاکستان ہے, یوم پاکستان پہ ہم نے نواز شریف کا تحفہ دیا پاکستان کو, نواز شریف صاحب کو ادھر موجود ہونا چاہیے. مگر نواز شریف صاحب مانگا منڈی میں تھے. اس سے بڑا کوئی فیملی شفٹ کا ثبوت آپ کے سامنے ہو سکتا مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. اپنے بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.